नहीं बताई। मैं भारत बड़ी दफा गया हूं, आज तक ताजमहल नहीं गया। मुझे शाम को वो सारे अमेरिकन टेबल पर बैठे डिनर पे, उन्होंने पूछा कि बड़ी अनहोनी बात है कि इतनी 7th वंडर ऑन द प्लेनेट, हम सब अमेरिका से आके बस में बैठ के तो आगरा गए थे, आज आप नहीं गए। इल्जाम लगाए जा रहे हैं और ये बात की जा रही है कि देखिए जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हो रही है ना, ये तो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की साजिश के बाद जी वो पता नहीं उन्होंने किसको बोला, कहाँ बोला, क्या हुआ, लेकिन बेटा सो जा नहीं तो गब्बर आ जाएगा। तो ये गब्बर जो है ना, गब्बर की जगह पर मोदी का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है। क्यों करते हैं आप लोग हमारे साथ ऐसा? देखिए जो मैंने आपको बताया है कि मोदी का जो एक खौफ नजर आ रहा है या तकरीरें की जा रही हैं बाकायदा मोदी का नाम ले लेकर, तो वो इंडस वाटर ट्रीटी पर जो उस तरफ से ये नोटिस आया है और फिर हमें 2 महीने के बाद उनका जवाब देना पड़ा है, उसके ऊपर ये तकरीर कहते हैं उसने मोहब्बत की निशानी बनाई, साथ ही उसी मोहब्बत की छोटी बहन से शादी कर ली उसने, और उसकी पता नहीं कितनी बीवी थी। शरी रहमान साहब ये कह रही है कि हमारी इजाजत के बगैर वो नहीं कर सकते। तो इतने बेवकूफ नहीं है वो, जो इतनी बड़ी ताकत बनने जा रहा है कंट्री, और 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी बन चुका है, और कहीं पर कुछ लोग कह रहे हैं 3rd लार्जेस्ट, खैर देखते हैं। लेकिन वो इतने बेवकूफ नहीं है कि वो ऐसा कोई काम करके गैर कानूनी किस्म का तो दुनिया को कहेंगे देखो इन्होंने तो पूछा तक नहीं और ये काम कर दिया। और जो भी इन्वेडर आता है जुल्म करता है, चाहे वो ब्रिटिश हो, चाहे ये हो, चाहे वो इस तरह के अल्फाज से। तो देखिए जिद्दी बच्चा जो है इस तरह की हरकतें तो करता रहता है ना, अब वो क्या करे? और ना ताकत है, ना पैसा है, ना तरक्की है, ना एजुकेशन है, ना फॉरेन पॉलिसी जो है वो। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू नो इंडिया टाइम। दोस्तों जैसे कि आपने क्लिप में देखा कि पाक मीडिया डिस्कशन कर रहा है कि मैं भारत तो बहुत दफा गया लेकिन ताजमहल नहीं गया। ताजमहल इसलिए नहीं गया क्योंकि मुगलों ने भारतीयों को मार मार के ये पैसा इकट्ठा करके ताजमहल बनाया था। और दोस्तों दूसरी खबर यह है कि पाकिस्तान तो हमेशा करता है कि इंडिया कुछ नहीं कर सकता, ऐसा भी कैसा भी। अब तो पाक मीडिया ये भी कह रहा है कि मोदी साहब को पाकिस्तान में गब्बर के नाम से डराने लग गया पाकिस्तानी को कि सुधर जाओ नहीं तो गब्बर आ जाएगा, यानी कि मोदी साहब का बात कर रहे हैं। दोस्तों पाकिस्तान का रस्सी जल गया लेकिन बल नहीं गया, ये फिर भी भारत को धमकी देगा। दोस्तों आइए पाक मीडिया का और आगे का चर्चा सुनते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना प्लीज। बल्कि मैं आपको आज आरजू मैं बड़ी एक और बात बताना चाहूंगा, मैंने अक्सर लोगों को नहीं बताई। मैं भारत बड़ी दफा गया हूं, आज तक ताजमहल नहीं गया। मैं एक दफा सरकारी डेलीगेशन के साथ गया था, सारा डेलीगेशन चला गया था बस में बैठ के, मैं एहतजाजन नहीं गया था। मुझे शाम को वो सारे अमेरिकन टेबल पर बैठे डिनर पे, उन्होंने पूछा कि बड़ी अनहोनी बात है कि इतनी 7th वंडर ऑन द प्लेनेट, हम सब अमेरिका से आके बस में बैठ के तो आगरा गए थे, आज आप नहीं गए। मैंने कहा था मैं एहतजाज के साथ नहीं गया क्योंकि एक मुगल शहजादे ने भारत की गुर्बत का मजाक उड़ाया था, और उसने इतना पैसा उस ताजमहल पे लगाया था कि उस बिल्डिंग के खर्चे के बाद इंडिया बिकेम इतना वीक हो चुका था, ब्रिटिश कॉलोनी बन गया था। और शहजादे का मजाक क्या था? कहते हैं उसने मोहब्बत की निशानी बनाई, साथ ही उसी मोहब्बत की छोटी बहन से शादी कर ली उसने, और उसकी पता नहीं कितनी बीवी थी उसकी, वो पहली बीवी तो थी नहीं उसकी जी। एक में देखा ना क्या कहते हैं जी मोहब्बत की निशानी, या कौन सी मोहब्बत की निशानी यार? वो पहले किसी और की बीवी थी, फिर इसकी बीवी बनी, फिर इसके उसने मोहब्बत में गया, वो मर गई, एक इतनी बड़ी महंगी बिल्डिंग बना के उसकी बहन से शादी कर ली। ये मोहब्बत है जा रही है कि देखिए जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हो रही है ना, ये तो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर की साजिश है। तो ये हो क्या रहा है? वो कहते हैं ना कि वो बेटा सो जा नहीं तो गब्बर आ जाएगा। तो ये गब्बर जो है ना, गब्बर की जगह पर मोदी का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है। क्यों करते हैं आप लोग हमारे साथ ऐसा? देखिए छोटे भाई के साथ जो है वो अच्छा सलूक करना चाहिए। तो कह रहे हैं कि हर काम यहाँ पर जो भी गलत होता है उसका जिम्मेदार मोदी है। आपको पहले भी बता चुके हैं, वो जो हमारी हिना रब्बानी खर साहिबा है, उन्होंने जो कुछ कहा एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के जवाब में, उन्होंने कहा ऑब्सेस्ड है जनाब। तो यहाँ पर अब तो बात एक्सटर्नल अफेयर्स से आगे निकलकर प्राइम मिनिस्टर तक पहुंच चुकी है। शहरी रहमान ने वो धड़ाके की तकरीर की है पार्लियामेंट में, सिर्फ शहरी रहमान नहीं और भी लोगों ने। हंगामा हो रहा है और पार्लियामेंट में जो स्पीचेस हुई हैं, और ये जो मैंने आपको बताया है कि मोदी का जो एक खौफ नजर आ रहा है या तकरीरें की जा रही हैं बाकायदा मोदी का नाम ले लेकर, तो वो इंडस वाटर ट्रीटी पर जो उस तरफ से ये नोटिस आया है और फिर हमें 2 महीने के बाद उनका जवाब देना पड़ा है, उसके ऊपर ये तकरीरें हो रही हैं। उन्होंने कहा ये जो हो रहा है ना, आपने सुन लिया शहरी रहमान ने क्या कहा। उन्होंने कहा ये इलेक्शन है तो इस बिना पर आप देख लीजिए कि क्या हो रहा है। अच्छा देखिए, हम जो है ना छोटा भाई जो होता है, वो छोटा मुल्क जो होता है, जो गरीब मुल्क होता है, जो कि यानी कशकोल लेके पूरी दुनिया में मांग रहा होता है, उसको हर चीज की आजादी होती है। अगर यहाँ पर शेख रशीद जैसा कोई मिनिस्टर उठ के ये कहता है कि पाव भर के जो बम है वो हम उठा के मारेंगे, इट्स ओके ना, हम छोटे हैं, हमें इसकी इजाजत है, कोई मसला नहीं है। अगर हम दूसरी तरफ के प्राइम मिनिस्टर को बुजर ऑफ गुजरात और इस तरह के अल्फाज से, तो देखिए जिद्दी बच्चा जो है इस तरह की हरकतें तो करता रहता है ना, अब वो क्या करे? और
نہ طاقت ہے، نہ پیسہ ہے، نہ ترقی ہے، نہ ایجوکیشن ہے، نہ فورن پالیسی جو ہے وہ دیکھ ہی رہے ہیں آپ کیا کمال کی ہے، تو پھر ہم کیا کریں؟ پاپا بھر کے بن کی بات نہ کریں تو کیا کریں؟ دوسروں کو بری گالیاں نہ کریں تو کیا کریں؟ یہ تو ہے. تو سوچنا چاہیے کچھ آپ لوگوں کو، اور میں تو کہتی ہوں کہ جو بارڈر کے اس طرف ہے ان کو سوچنا چاہیے، نہ کریں اس طرح. کیوں ڈرا کے ماریں گے کیا بچوں کو؟ اچھا اب میں آپ کو کچھ نہیں کر سکتا بھارت، انڈیا والوں کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا. میں آپ کو بتا رہی ہوں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹریٹی ہے نا، اس کے اوپر جب تک دونوں فریق جو ہے وہ تیار نہیں ہوں گے تب تک کچھ ہو ہی نہیں سکتا. ہم جب تک آپ کو یہ کہیں گے نہیں کہ نہیں ٹھیک ہے اوکے ہم ٹیبل پہ آتے ہیں، لیکن ابھی نہیں. ابھی تو خیر ویسے جو ہمیں پتا چلا ہے، مجھے جو پتا چلا ہے کہ اس میں جو جواب دیا گیا پاکستان کی طرف سے وہ یہ کہا گیا کہ ہاں ٹھیک ہے جو آپ کہہ رہے ہیں اوکے دیکھتے ہیں امینڈمنٹس کی جو بات کریں، کوئی یہ نہیں کہا گیا کہ نہیں ہم نے نہیں کرنا. لیکن شہری رحمان صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہماری اجازت کے بغیر وہ نہیں کر سکتے. تو سر وہ آپ کی اجازت کے بغیر تو کر بھی نہیں رہے. انہوں نے کب کیا؟ انہوں نے تو خط بھیجا آپ کو، باقاعدہ لیٹر لکھا گیا، لیٹر لکھ کر انہوں نے کہا کہ جناب اس کا نام جواب دیں، نوٹس لکھا. یہ تو آپ اس وقت کہتے کہ جب وہ آپ کو نوٹس بھی نہ بھیجتے اور ہمیں کچھ نہ کہتے اور خود سے کچھ نہ کچھ کر کے بیٹھ جاتے. تو اتنے بے وقوف نہیں ہے وہ، جو اتنی بڑی طاقت بننے جا رہا ہے کنٹری، اور 5th لارجسٹ اکانومی بن چکا ہے، اور کہیں پر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں 3rd لارجسٹ. خیر دیکھتے ہیں، لیکن وہ اتنے بے وقوف نہیں ہے کہ وہ ایسا کوئی کام کر کے غیر قانونی قسم کا تو دنیا کو کہیں گے دیکھو انہوں نے تو پوچھا تک نہیں اور یہ کام کر دیا. وہ بڑے دھیرے دھیرے آرام سے جو ہے وہ سارا اپنا وہ کریں گے. وہ کہیں گے اچھا ہمیں یہ کچھ کہتے ہیں، یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت. تو ویسے سوچنے کی بات ہے کہ اگر الیکشن کے بنا پر وہاں پر ایسا سب کچھ ہو سکتا ہے، تو الیکشن کے بنا پر یہاں پر ایسا کچھ نہیں ہو رہا. یہ جو کچھ بیانات دیے جا رہے ہیں، جو بھی سٹیٹمنٹس چل رہی ہیں، دیکھیں آپ کو پتہ ہے نا وہ کس کا شعر ہے، بڑے زبردست شاعر ہے. انہوں نے کہا کہ سرحدوں پہ تناؤ ہے کیا تو چناؤ ہے کیا. تو بس وہ چناؤ جو ہے نا وہ اس طرف بھی نزدیک ہے. 10 بلین روپیز تو دے دیے ہیں فیڈرل گورنمنٹ نے اس کو، الیکشن کمیشن کو 10 بلین اور دینے ہیں. وہ کہیں سے نکول کے دیں گے تو یہاں پہ بھی الیکشن ہو جائیں گے. تو یہ سارا الیکشن کے چکر میں جو ہے یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اب دیکھیں اچھی بات جو میں نے کہا وہ کیوں نہیں ہے. پہلی بات تو یہ جو انڈسٹری پہ تو ہم بڑی تفصیلی گفتگو فرما چکے ہیں. آپ دیکھ لیجیے میرا پروگرام اٹھا کے بیرسٹر باشانی کے ساتھ، اس سے عمدہ اور کمال کا جو وہ تاریخی تجزیہ پیش کرتے ہیں وہ کون پیش کرے گا، تو وہ آپ دیکھ لیں اس میں. لیکن میں تو اس کے اوپر صرف یہ بتانے آئی ہوں کہ اس وقت جو پولیٹیشینز ہیں نا وہ شدید قسم کی ہماری اس قسم کے ایک فوبیا میں مبتلا ہو چکے ہیں، جس میں بتاؤں جو نیچے آ کے کچھ لوگ کہیں گے نا کہ جناب یہ جو ہے آپ غدار ہیں تو یہ ہیں تو وہ ہیں. تو میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ جب اس طرف سے کوئی بھی ایسی اسٹیٹمنٹ آتی ہے جس کی جب بھی آئی ہے، ہم نے اس کے ساتھ بھی اسی طرح کیا اور ہم نے اس کو کنڈیم کیا. لیکن یہ سر یہ ہو رہا ہے تو مطلب کہنے کا یہ، اور صرف یہی نہیں بلکہ یہ بھی پبلش بھی ہو رہا ہے کہ جس میں کہا گیا ہے کہ یہ جناب جو کچھ ہو رہا ہے یہ بس وہی جو میں نے آپ کو بتایا سازش جو ہے وہ کس کی ہے. اور پھر کہا گیا کہ دیکھیں وہ ایک بیان میں یہ کہا ہے بھارت کے پی ایم مودی نے کہ ان سے تو اپنا بلوچستان نہیں سنبھل رہا، ان کی ریاست سے اپنا بلوچستانی. تو انہوں نے کہا کہ ساتھ میں یہی جواب دیا گیا، طنز کیا گیا کہ اچھا تو اگر ہم پھر یہ پوچھیں کہ دوسری طرف جو خالصتان کی تحریک چل رہی ہے تو وہاں پہ وہ نہیں سنبھل رہا تو اس کے بارے میں کیا خیال ہے، اس کے اوپر کوئی اختیار ہے؟ تو پھر اس کا مطلب یہ کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اس پہ اختیار نہیں ہے تو پھر آپ کو بھی بلوچستان پہ اختیار نہیں ہے، آپ یہ مان رہے ہیں یہ کہہ کر یہ اسی کے ساتھ ہم نے دیکھا. کیونکہ جب ہم جنگ کی اور خاص طور پر بھارت کی بات کرتے ہیں تو پھر تو آپ کو پتہ ہے کیسے ہو سکتا ہے سیکورٹی فورسز کی بات نہ ہو، یا یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کی اجازت کے بغیر تو یہ پالیسیز نہیں چلتی نا. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ خیر اس وقت جو ہے وہ کچھ پولیٹیشینز خاص طور پر اور پیپلز پارٹی اس طرح کے کافی بیانات جو ہیں وہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور انڈس واٹر کے بعد ابھی تو یہ سٹارٹ ہوا ہے سر، آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ابھی تو یہ آغاز ہے. تو اب سچویشن یہ ہے کہ ہماری جو آرمی چیف ہے وہ LOC کے پاس نظر آئے ہیں. ایگزیکٹلی وہ وہاں پر پہنچے ہوئے تھے، وہاں پہ جو ہے وہ اس علاقے میں، اور کافی وہاں پہ جو فوجی جوان تھے ان سے ملاقاتیں ہوئی ان کی وہ ساری. تو دیکھ لیں. اچھا ہم نے کہا بھائی LOC پہ پہنچ کے کیا ہو گیا، کہیں کچھ ہونے تو نہیں لگا، ٹینک وینک تو نہیں جا رہے اس طرف کچھ. لیکن ایسی سچویشن ہے تو نہیں.